हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम। आप सुन रहे हैं हॉरर चाय का सिप विद पीकी ज़ुहैर। कैसे हैं आप सब? यकीनन ठीक ठाक होंगे। आपने भी अपनी ज़िंदगी में बहुत से काले जादू, काले इल्म, सिफली वगैरह के बारे में सुना होगा और देखा भी होगा। पता भी होगा कि इसका अंजाम क्या होता है। तो चलें, आज की ये रियल स्टोरी भी काले जादू के अंजाम पे मुबनी है। चलें, चाय के गरम गरम से कप के साथ आज की ये रियल स्टोरी शुरू करते हैं उन्हीं की ज़ुबानी। मेरा नाम नसीम है। मैं अपनी 5 बहनों का इकलौता भाई हूँ और घर का वाहिद कफ़ील। मेरी शादी होने वाली थी और शादी से कुछ दिन पहले अम्मा ने शादी से इनकार कर दिया कि तुम्हारी और सलमा की शादी नहीं हो सकती, क्योंकि सलमा पर आसिफ का साया हो गया है। वो बिल्कुल भी अपने आप में नहीं है। इसमें कोई शैतानी ताकत दाखिल हो गई है जिसने उसे अपने बस में कर लिया है। वो इंतहाई ख़तरनाक हो गई है, सबको जान से मारने पर तुली हुई है। इसलिए उन्होंने मेरा और सलमा का रिश्ता ख़त्म कर दिया। मैंने कहा, अम्मी ये कैसे हो सकता है? मैं 10 साल से चाहता हूँ सलमा को, मेरी मोहब्बत है सलमा। आप सब्र कर लेती, मैं आकर ख़ुद इसको देखता और इसे किसी आलिम या मौलवी के पास ले जाता और इसका इलाज करवाता, सब ठीक हो जाता। आपने अच्छा नहीं किया, मैं नहीं भूल सकता उसको, आपको अपना फ़ैसला बदलना होगा। अम्मा बोली, पागल ना बनो नसीम, तुम मेरे इकलौते बेटे हो और तुम्हारी 5 बहनें हैं। उस आसिफ ज़दा को लाकर मैं अपनी बेटियों की ज़िंदगी को ख़तरे में नहीं डाल सकती। उनकी भी शादी करनी है मैंने। तुम परेशान ना हो, मैंने तेरे लिए तेरी बहन की दोस्त को पसंद कर लिया है। तेरी शादी वक्त पर ही होगी, पर सलमा से नहीं, सना से। मैं सलमा से बहुत प्यार करता था। बहुत मुश्किल से माने थे उसके घर वाले और अम्मी ने कितनी आसानी से मना कर दिया था। पर अम्मा जो बता रही थी वो सब कैसे हो सकता था? सलमा के लिए मेरा दिल बहुत दुख रहा था। कुछ समझ ना आया तो बाइक लेकर घर से निकल गया। अपने दोस्त की दुकान पर जाकर बैठ गया। रात हो गई और मैं घर ना गया। मेरे दोस्त ने समझाया भी कि ऐसे घर से बाहर रहने से क्या होगा, घर जा और अपनी माँ जी से बात कर। पर मुझे पता था, अम्मा का कहा पत्थर पर लकीर होता है, वो ना मानेंगी। इन्हीं सोचों में गुम मैं बाइक चलाते चलाते गाँव से बाहर आ गया था। दिसंबर की ठंडी और खून जमा देने वाली रात थी। चाँद भी फुल चमक रहा था। गांव का वो रोड बिल्कुल सुनसान और ख़तरनाक भी था। वहाँ गांव का पुराना मंदिर और बहुत घना जंगल था। सलमा की यादों में गुम मैं वहाँ पहुँच गया था और मेरी बाइक रुक गई। शायद पेट्रोल ख़त्म हो गया था। मैंने बाइक को लिटा कर फिर उतरा और उसको चलाने की कोशिश की, पर बाइक ना चली। फिर मैं बाइक को पकड़कर साथ साथ चलने लगा। मुझे ऐसा लग रहा था कोई मेरे कदम से कदम मिलाकर चल रहा हो। मैंने पलट कर देखा, पर इस सुनसान सड़क पर मेरे अलावा कोई और ना था। मैं फिर चलने लगा। चाँद बादलों में गुम हो जाता तो अंधेरा और गहरा हो जाता। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे बहुत सारे मच्छर मेरे कान के पास भिनभिना रहे हों। मैं आगे जाने लगा। इस अंधेरी रात में दूर मंदिर में जलते दिए दिखाई दे रहे थे। मुझे बड़ी हैरत हुई कि इस खंडर नुमा मंदिर में मैंने कभी दिया जलता ना देखा था। मैंने बचपन ही से इस मंदिर के बारे में सुना था कि वो आसिफ ज़दा है और माँ भी हमें वहाँ उसके करीब से भी न गुज़रने देती थी। इस वक्त वहाँ दिया जलता देखकर मुझे झुरझुरी सी आ गई थी। मैं फिर चलने लगा और फिर मुझे अनजाने कदमों की आहट सुनाई दी। अब की बार मुड़कर देखा तो एक अधड़ उम्र कमज़ोर सा आदमी पीले कपड़ों में मेरे साथ खड़ा था। इस कदर वहशत ज़दा चेहरा मैंने पहले कभी ना देखा था। मैंने पूछा कि आप कौन हैं? तो वो बोला कि मैं इस मंदिर का पुजारी हूँ। वो मेरे साथ साथ चलने लगा। इसने मेरा हाथ पकड़ लिया। मुझे ऐसा लगा किसी ने मेरा हाथ किसी शिकंजे में जकड़ दिया हो और मेरे पाँव बहुत हल्के लग रहे थे। मैं जैसे हवा में चल रहा हूँ। मैंने अपने पाँव की तरफ देखा तो वहाँ सिर्फ पानी था। क्या मैं पानी पे चल रहा था? मैंने पाँव से नज़र हटाकर पुजारी को देखना चाहा तो मैं अकेला था और मैं इस खंडर नुमा मंदिर में खड़ा था। बिना छत और बिना दीवारों वाले मंदिर में मैं कैसे पहुँच गया? मैं इस मंदिर में तो दिन के वक्त भी कभी ना आया था। मेरे हाथ पाँव सुन्न हो रहे थे। ऐसा लग रहा था
کہ میں کسی مصیبت میں پھنسنے والا ہوں۔ میں نے مندر کے پجاری کو آواز لگائی تو ایک خوفناک قہقہے کی آواز آئی۔ میں نے آواز کی سمت دیکھا تو وہاں ایک کالا، لمبا، مضبوط جسامت والا گندا سا آدمی کھڑا تھا۔ اس کے وجود سے طرح طرح کے کیڑے مکوڑے اور خون رس رہا تھا۔ وہ انتہائی غلیظ بدبو آ رہی تھی اس کے جسم سے، سانس لینا مشکل ہو رہا تھا۔ منتر پڑھو، اس نے بلند آواز میں کہا۔ آؤ دیکھو، ہمارے مہمان آئے ہیں، آج ہم ان کی بلی چڑھائیں گے۔ مندر میں ایک سائڈ پر وہی پجاری آگ لگائے بیٹھا تھا اور اس کے آس پاس ہزاروں کھوپڑیاں پڑی تھیں۔ وہ پجاری آگے بڑھا اور مجھے گھسیٹتے ہوئے آگ کے پاس لے جانے لگا۔ اس کے ہاتھ میں خنجر تھا۔ وہ زور زور سے کوئی منتر پڑھ رہا تھا کہ اچانک مندر لرزنے لگا اور چاروں طرف سے چھوٹے چھوٹے قد والے اسی آدمی جیسے بونے نکل آئے۔ انہوں نے آتے ہی عجیب و غریب آوازوں میں چیخنا شروع کر دیا۔ وہ ناچنے لگے۔ میں نے آیت الکرسی کا ورد کرنا شروع کر دیا۔ وہ سب بونے ناچ کرتے کرتے میرے پاس آئے تو ان کی چیخوں میں مزید اضافہ ہو گیا اور مندر کی بوسیدہ دیواروں سے خون رسنے لگا۔ ایک طرف خون ہی خون دکھائی دے رہا تھا، یہاں تک کہ میرے پاؤں بھی خون میں دھنسنے لگے تھے۔ وہ سب بونے اپنے لمبے لمبے ناخنوں سے میرا جسم نوچنے لگے، پر میں نے ورد کرنا کم نہ کیا۔ میں جتنا ورد کرتا، بونوں کی چیخوں میں اتنا ہی اضافہ ہوتا۔ اب پجاری نے مجھے بالوں سے پکڑ کر کھینچنا شروع کر دیا تھا۔ میں زمین پر پھیلے ہوئے خون میں لت پت ہو گیا تھا۔ اس خون کی ناقابل برداشت بو سے میرا دم نکلنے لگا۔ درد کی شدت کو برداشت کرنا مشکل ہو رہا تھا۔ میں نے اب بلند آواز میں آیت الکرسی پڑھنا شروع ہو گیا۔ وہ سب بونے اب میرے سینے پر آ بیٹھے اور اپنے لمبے لمبے ناخن میرے بازوں اور سینے پہ گاڑ دیے۔ میری چیخ نکل گئی۔ میں نے آیت الکرسی پڑھنا کم نہ کیا اور میں بے ہوش ہو گیا۔ جب آنکھ کھلی تو میں ہاسپٹل میں تھا اور میرے ماں باپ اور سلمیٰ کے والد میرے پاس کھڑے تھے۔ ابو نے پوچھا کہ تم وہاں مندر کے باہر بے ہوش کیسے ہو گئے تھے اور تمہارے سارے کپڑے خون میں لت پت کیوں تھے؟ میرے ذہن میں سب کچھ آ گیا۔ اماں رو رہی تھی اور ڈانٹ رہی تھی کہ میں اتنی رات کو اکیلا کیوں نکلا تھا گھر سے، وہ بھی بنا بتائے۔ میں سوچ رہا تھا کہ وہ سب کیا تھا۔ میں نے اپنے دکھتے بازو کی طرف دیکھا جہاں سے ابھی بھی ان کے ناخنوں کے نشان تھے اور درد ہو رہا تھا، جو اس بات کی گواہی دے رہے تھے کہ وہ سب سچ تھا۔ میں نے سلمیٰ کے ابو کی طرف دیکھا تو وہ مسکرا دے اور بولے کہ سلمیٰ تمہاری ہے اور تمہاری شادی سلمیٰ سے ہی ہوگی۔ سلمیٰ پر اس کے اپنے چچا نے گندے علم کے ذریعے موکل بھیج دیے تھے تاکہ اس کی شادی تم سے ٹوٹ جائے اور اس کے بیٹے سے ہو جائے، پر اللہ کی کرنی ہوئی کہ میں سلمیٰ کو شہر ایک بابا جی کے پاس لے گیا۔ انہوں نے وہ علم الٹا ان پر کر دیا اور ان کے موکلوں نے ان پر قبضہ کر کے انہیں پاگل کر کے مار دیا ہے اور اس کے بیٹے کے جسم پر قبضہ کر لیا ہے۔ وہ بھی پاگل ہو گیا ہے اور اپنے آپ کو مارتا ہے۔ ان کا کیا ان پر ہی الٹ گیا ہے۔ اماں بولی اچھا ہی ہوا نا، برے کا انجام برا ہی ہوتا ہے اور کیسی موت ملی ہے اسے، اللہ کسی دشمن کو بھی ایسی موت نہ دے۔ دونوں پر اللہ کا قہر اور عذاب نازل ہوا ہے۔ سلمیٰ معصوم پر گندے علم کروائے تھے۔ میں ٹھیک ہو کر گھر آ گیا اور میری شادی سلمیٰ سے ہو گئی۔ ہماری شادی کو 10 سال ہو گئے ہیں۔ اس دن کے بعد کبھی ہمارے ساتھ کچھ غلط نہ ہوا۔ ہم اللہ کا جتنا شکر ادا کریں اتنا کم ہے۔ مجھے میری محبت مل گئی اور سلمیٰ کو نئی زندگی۔ کیسی لگی آپ کو نسیم اور سلمیٰ کی یہ ریئل اسٹوری؟ لائک اور کمنٹ کر کے مجھے ضرور بتائے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مزید اسٹوریز لے کے پھر حاضر ہوں گی۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔